अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। पाकिस्तानी को गोया पाकिस्तान से ही खतरा होने लगा। पाकिस्तान में हालात बहुत टाइट कर रहे हैं। यहाँ हुक्मरानी के साथ क्या कुछ होने वाला है, आने दिनों में आपको अंदाजा हो जाएगा। सियासी जमातें सिकुड़ के रह गई हैं और बहुत सी चौंका देने वाली खबरें जो है ना वो आपके सामने आने वाली हैं। रावलाकोट में जो कुछ हो रहा है सारा कुछ आपके सामने है। पता तो चलना नहीं है आपको कौन लोग हैं, कैसा हो रहा है। असल हकायक आप लोगों के सामने आना नहीं। लेकिन सियासत में पुराने चेहरे ही धोखा दे रहे हैं। जी जी, मैं धोखा कह रहा हूँ भाई, धोखा दे रहे हैं। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने जो है ना नौरीन नियाजी साहब के खिलाफ पी का एक्ट जो है उसके सेक्शन 22 सॉरी 20 और 26 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है। इस्लामाबाद में हुआ। और नौरीन नियाजी साहबा ने पाकिस्तान मुसल्ह अफवाज पर झूठे और बेबुनियाद इल्जाम आयद किए, रियासत पर अवाम का एतमाद मुतजलजल करने और सरासमी फैलाने की कोशिश की। नौरीन नियाजी साहिबा ने झूठा, इश्तियाल अंगेज, तौहीन अमेज और धमकी अंगेज मवाद फैलाया। अब ये जरा पता नहीं कैसे फैलाया उन्होंने। अब उन्होंने खबर ये चलाई है और जो अगली बात साथ रखी है, रियासती और सिक्योरिटी इदारों के खिलाफ मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा किया। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एजेंसी एक्ट जो है उसके तहत मुकदमा दर्ज हुआ। अब तो खांसने पे, बोलने पे, बात करने पे दहशत गर्दी भी यहाँ पर दहशत गर्दी का पर्चा भी दर्ज होता है जनाब। जी जी, मैं दहशत गर्दी कह रहा हूँ यार भाई, मैं और कोई बात नहीं कर रहा आपके साथ, ठीक है। और ये गालिब दिल गालिब दिल के बहलाने को ख्वाब अच्छा है, ख्याल अच्छा है। और बड़ी जबरदस्त बात है, हमारे दोस्त हैं अटॉर्नी जनरल साहब उस्मान मंजूर उस्मान ऐवान, उनका डिफेंस में घर है। और जो पुलिस का छापा हुआ रेड करने वाले एसएचओ समेत 11 पुलिस एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। अच्छा, इसको दो चीजों को ध्यान से समझिएगा। मैं इसको गलत फहमी भी नहीं समझता कि ये बताने के लिए किया कि तुम जितने भी ताकतवर हो, हमसे ताकतवर नहीं हो, हम अपने बंदों के खिलाफ भी बहुत कुछ कर सकते हैं। ये मौजूदा हुकूमत का वतीरा। दूसरा ये भी बताया है कि जनाब कोई ताकतवर नहीं है यहाँ, हम ही हैं जो, हम जिसको मर्जी जिस तरह से मर्जी उठाएं, जो मर्जी कर लें, आप कुछ नहीं कर सकते हैं। पर दूसरी तरफ अब बेचारा फंस गया एसएचओ। सात वाले घर की इंफॉर्मेशन थी, सात वाले गलती से अटॉर्नी जनरल के घर चले गए और अटॉर्नी उनके घर के पास जो गमले थे वो टूट गए। तो और इस सारे मामले में इस पे बेचारे ही कहेंगे। जी जी, यार बेचारे मुअत्तल हो गए। सही है ना। और उस्मान तो घर नहीं था। सही है ना जी, सिर्फ मुलाजम थे, फिर भी अहले पुलिस एहलकार जो है ना मुअत्तल करा दिए। जब अगर तारीख अगर याद हो, क्या अक्सर तहरीके इंसाफ के घर वालों पर रेड नहीं हुआ, गैर कानूनी रेड हुआ, क्या बड़ा एक्शन हुआ। लेकिन वहां तो वो आपको पता कुछ नहीं हुआ। ठीक है, कुछ भी नहीं होना चाहिए, मान लिया ये सारी बातों को सामने रखते हुए। लेकिन तकद्दस तो तकद्दस नहीं है ना जी, पर्दा पर्दा नहीं है। और एस्टेब्लिशमेंट के जो करीब है वो कुछ भी नहीं कह सकता। कोई दूर की बात हो रही है जनाब, माजरत के साथ। अटॉर्नी जनरल के ड्राइवर इरफान ने बताया ये है कि पुलिस ने छापा मारा, सिर्फ मुलाजिम घर पर थे। एहलकारों ने घर के बाहर खड़े गमले भी तोड़े और जाते हुए पुलिस जो है ना वो सीसीटीवी कैमरों का सिस्टम भी साथ ले गई थी। इतला मिलने पर जो है ना अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान, ठीक है ना जी, और वो लेके गवर्नर हाउस चले गए और गवर्नर हाउस से जाकर उन्होंने हर हलफ ये लिया है
صحیح ہے جی. اور یہ ٹی وی فوٹیج ڈیلیٹ کروا دینا، جیسے بھی دیکھنا، خود ان کے پاس مٹیریل ہونا، بس یہی بات ہے جو سارے ہم نہیں تو کوئی اور کرتا رہے گا. بلاول بھٹو صاحب کہتے ہیں نون لیگ کے مفاد پر نام پر آپ نے کشمیر کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ یہ آزاد کشمیر بھی ہمیں اسی مقبوضہ کشمیر نہیں بننے دیں گے. اندر کی باتیں آپس میں صلح صفائیاں چل رہی ہیں، پیار محبت ہونا ہے، اور غالباً وہاں بھی جانا ہے ہم نے پھاٹک والی جگہ کے ساتھ. وہ اللہ بات ہے وہاں گاڑی کو نقصان پہنچا تھا، لیکن یہ آپ کو اندازہ ہونا چاہیے. آزاد کشمیر سے مقبوضہ کشمیر نہیں بننے دیں گے. یہ باتیں ہیں جو خلاف کرتے تھے. ٹھیک ہے جی. یہ وہ باتیں ہیں جو خلاف کرتے تھے. ٹھیک ہے، یہ وہ والی باتیں ہیں جو خلاف کرتے تھے. 30 پولیس اسٹیشن پہ بات کیا جا رہا ہے کہ قبضہ آیا، گولیاں چلا کر کارکنوں کو شہید کیا گیا، پورے کشمیر میں انٹرنیٹ بند کرایا گیا. اور یہ آزاد نہیں مقبوضہ کشمیر لگ رہا ہے. یہاں تو بس اتنے بتانے کی بات ہے کیسی ہوگا یہ نظام ٹھیک جناب. تو پوچھ یہ رہا جا رہا ہے، پوچھا یہی جا رہا ہے یہ نظام کیسے ٹھیک ہوگا. صحیح ہے نا جی. آپ چلیں، آپ کو آگے بڑا اہم معاملہ لے کے چلتے ہیں. آزاد کشمیر میں راولہ کوٹ کے حوالے سے جو باتیں ساری سامنے ہوئی ہیں، لہو لہان ہو گیا آزاد کشمیر. ایک پیچھے والے صحافی نے، تو والد صاحب کی تصویر ہے، والدہ صاحب اس دنیا میں حیات رہی ہیں، بڑی دعائیں، بہت دعائیں. لیکن ساتھ یہ بھی ہے کہ راولہ کوٹ میں لہو لہان ایک جو اس وقت اداکار تو نہیں کہتے ہیں، لیکن ان سارے نظام کو چلانے والے ہیں وہ وہاں پر موجود ہے. اور اب جو بڑی مزیدار بات ہے، معصوم نہتی اور پرامن شہریوں کو گولیوں کا نشانہ بنا کر زخمی اور شہید کیا جا رہا ہے. جس طرح 3 سالوں میں ڈی ایم کے دور میں اب تک 6 قتل عام کے واقع ہو چکے. پنجاب اور خیبر پختونخوا متعدد شہر قتل کا جو ہے نا وہ واقعہ پہلے بنایا گیا. اسلام آباد چوک 26 اپریل ہے. آزاد کشمیر قتل جتنے بھی ہیں، مرید کے قتل جتنے بھی ہیں، راولہ کوٹ اور راولہ کوٹ، یہ وہ سارے معاملے ہیں جو اپنی جگہ پر موجود رہیں گے اور ان چیزوں کو دیکھیں گے. موجودہ اگر حکومت جو ہے نا ملک کی تاریخ کی ظالم ترین حکومت ثابت ہوئی ہے. جتنا اس دور میں ظلم ہوا ہے نا جی، اس کی مثال نہیں ملتی. نہ کوئی اخلاقیات ہے اور نہ ہی اسلام سمجھ. یہ کرسی کی حوث میں کچھ بھی کر سکتے. یہ ہو رہا ہے، ظلم و ستم کی تاریخ رقم کی جا رہی ہے، باتیں کس طرح کی جا رہی ہیں، حالات کس طرح جگہ پہ جا رہے ہیں. وہ نظر تو بہت کچھ آتا ہے، اور جو بھی نظر آ رہا ہے اس کا نتیجہ کیا ہونا ہے یہ آپ خود فیصلہ کر لیجئے. پاکستان اور اس کے اداروں کے خلاف کی جانے والی ایک اور سازش بے نقاب ہوئی ہے. معروف تحقیقاتی، صحیح ہے نا جی، فرم نے، اس پہ تو نہیں میرا خیال ہے انتقاد ہونا چاہیے. چلیں جی. پاکستان اس کے اداروں کے خلاف کی جانے والی ایک اور سازش بے نقاب ہو گئی. معروف تحقیقاتی صحافی جو ہے نا فخر الدنانی نے اس میٹر کو ٹیک اپ کیا. لیکن ایک جو بات بڑی اہم تھی، ٹھیک ہے جی، اور فخر درانی کے مطابق غیر ملکی انٹیلیجنس نیٹ ورک نے انہیں پاکستانی اخبارات سے بیرون ملک سے وصول ہونے والے آرٹیکل شائع کروانے کی کوشش کی، اور ان آرٹیکلز یا اشاعت کے عوض جو ہے نا بھاری رقوم اور تعذیبی کارروائی سے بچنا ہے. صحیح ہے نا جی. یہ ہے وہ سارے معاملے جب آپ کے سامنے ڈیجیٹل اور کرپٹو کرنسی اور یہ باقی باتوں کو چھوڑیں. میں ان میں سے کسی بات کی طرف نہیں جانتا. میرا کام صرف حقائق سامنے رکھنا ہے، اور حقائق آپ نے سامنے رکھ دی ہیں. یاد جاتا ہوں. السلام علیکم، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.